बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। बलोचिस्तान के अंदर वैसे तो एक अरसा से दहशतगर्दी होती रहती है। वतन के दुश्मन बैरूनी आकाओं के हाथों खेलकर मासूम जानों को नुकसान पहुंचाते हैं, अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं, वारदातें करते हैं, माल की खातिर पाकिस्तान के दुश्मनों को खुश करते हैं। लेकिन उसमें एक अंसर अब ऐसा शामिल हो गया है कि पाकिस्तान के अंदर सूबाई असबियत फैलाने के लिए एक नया रूप अख्तियार किया जा रहा है। इस दहशतगर्दी को किसी और रूप में धकेला जा रहा है। क्या पंजाबी लवारिस हैं कि पंजाबी बच्चों को आए दिन कत्ल कर दिया जाए? रोजी रोटी कमाने के लिए जाने वालों को यह दहशतगर्द अनासर जे बरूने मुल्क आकाओं के हाथों खेल रहे हैं, वो मासूम पंजाबियों को कत्ल कर दे, एक नया रूप देने की कोशिश करें। लेकिन यह याद रखें, पूरी पाकिस्तानी कौम एक है। पंजाबी भी एक है, सिंधी भी एक है, बलोची भी एक है, पठान भी एक है। पाकिस्तान की इस वहदत को नुकसान पहुंचाने वाले कभी कामयाब नहीं होंगे। आज के प्रोग्राम में हम इस मौजू पर बात करेंगे। क्या पंजाबी लवारिस हैं? प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बड़ी मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है, उसमें अब एक नया रूप धारने के लिए दुश्मन मैदान में आ चुका है। दुश्मन पाकिस्तान के चारों सूबों को लड़ाने के लिए, पाकिस्तान में सूबाई असबियत फैलाने के लिए, अपने इस मजमूम मकासद के असूल के लिए एक नया रूप धारकर पिछले माह भी 9 मुसाफिर को जो बस में जा रहे थे, उनके शनाख्ती कार्ड देख करके वो पंजाबी हैं, उन्हें मौत के घाट उतारा गया। और अब ग्वादर बलोचिस्तान के अंदर एक हमाम पर काम करने वाले मियां चन्नू जिला खानेवाल के रहायशी 7 पंजाबियों को अजियतनाक मौत देते हुए मौत के घाट उतार दिया गया। क्या ये जो 7 पंजाबी हैं, जो किसी के बेटे नहीं है, वो किसी के भाई नहीं है, क्या उनका पंजाबी होना जुर्म है? इसी तरह बस में सवार 9 अफराद को उनके शनाख्ती कार्ड देखकर चेक करके उन्हें मौत के घाट उतारा गया। तो शर्म करो, यह दहशतगर्दों जो बलोची अक्सरियत की आड़ में, बलोची अक्सरियत पसंदों की आड़ में जो खेल खेला जा रहा है, पाकिस्तान के अंदर सूबाई असबियत फैलाने के लिए पंजाबियों को जिस बेदरेग अंदाज में कत्ल किया जा रहा है, क्या पंजाब के अंदर क्या कोई नफरत का नया बीज बोया जाना है? क्या पंजाबी लवारिस हैं जो अपने हक के लिए खड़े नहीं हो सकते? खुदारा ऐसे अनासर को हुकूमत वक्त उनकी कमीन गाहों से निकालकर उन्हें नकेल डाले, उन्हें निस्तर नबूद करे। इनकी सरकोबी के लिए वो सब इक़दाम उठाए जाएं जिससे ये जो अस्करियत पसंद, जो अपने आप को अस्करियत पसंद कहते हैं, वो पाकिस्तान को वजूद को खतरे में डालने के लिए जिस तरह का खेल खेल रहे हैं, उनको उनकी कमीन गाहों में तलाश करके उन्हें जहन्नम वासिल किया जाए। और ये दहशतगर्द जो बैरूनी अनासर के हाथों कठपुतलियों की तरह खेल रहे हैं, पाकिस्तान के अमन को तबाह करने के लिए ये ऐसे आए दिन वाकयात करते हैं, क्या इससे यह तासर जाएगा कि बलूचिस्तान के अंदर पंजाबियों को इसी तरह मौत के घाट उतार दिया जाएगा? पंजाब वो सूबा है जो सब पाकिस्तान की जान है, जो पूरे पाकिस्तान के लोगों से मोहब्बत करता है। पंजाबी पाकिस्तान के लोगों से मोहब्बत करता है, वो अपने ऊपर मसाइब भी झेल लेता है, लेकिन वो अपने भाइयों को कभी तकलीफ में नहीं आने देता। पंजाब पाकिस्तान का वो दिल है जो पाकिस्तान की बहुत बड़ी शान है। पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान, पाकिस्तान का सूबा KPK, पाकिस्तान का सूबा बलोचिस्तान पाकिस्तान की अकाई है। और ये जो दहशतगर्द अनासर है जो इस इकाई को खत्म करने के दर पे है, उनके ये कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। हम समझते हैं
کہ افواج پاکستان ان کی سرکوبی کے لیے ہمہ وقت میدان میں موجود رہتی ہے. ان کی سرکوبی کے لیے دیگر سیکورٹی فورسز کے جو ادارے ہیں وہ اپنی جانوں پر کھیل کر ان دہشت گرد عناصر کا مقابلہ کرتے ہیں. لیکن یہ دہشت گرد جنہوں نے اب ایک نیا ٹرینڈ دینے کی کوشش کی ہے کہ بلوچستان کے اندر پنجابیوں کو قتل کرنے کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، تو اس سے یہ نہ خیال کیا جائے کہ پنجابی لاوارث ہیں، پنجابی اپنے حق کے لیے بول نہیں سکتا، پنجابی اپنے حقوق کے لیے میدان میں نہیں آ سکتا. لیکن پنجاب کے لیے بھی سب سے پہلے پاکستان ہے، سندھ کے لیے بھی سب سے پہلے پاکستان ہے، بلوچستان کے لیے بھی سب سے پہلے پاکستان ہے، اسی طرح کے لیے بھی سب سے پہلے پاکستان ہے. پاکستان کی اس وحدت کو نقصان پہنچانے کے لیے جس قسم کا اب ایک ٹرینڈ تخلیق کیا گیا ہے، انشاءاللہ پوری پاکستانی قوم، پاکستان کے پنجابی، پاکستان کے بلوچی، پاکستان کے سندھی، پاکستان کے پٹھان سب مل کر ایسے دہشت گرد عناصر کی سرکوبی کریں گے. پاکستان کی اس قومیت کو جس انداز میں ایک رون دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ کوشش کبھی کامیاب نہیں ہوگی. پاکستان سب کا ملک ہے، پاکستان ایک ہے، پاکستان کے پنجابی بھی ایک ہے، پاکستان کے سندھی بھی ایک ہے، بلوچی بھی ایک ہے اور پٹھان بھی ایک ہے. ان کی وحدت کو جس انداز سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ عناصر کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت پاکستان سے، ہم مطالبہ کرتے ہیں آرمی چیف سے کہ ایسے عناصر کو ان کی کمین گاہوں سے نکال کر باہر لائیں، ایسے چہرے بے نقاب کریں. ایسے ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، سوائے حکومت کی طرف سے یا اداروں کی طرف سے اس واقعہ کی مذمت کے ساتھ مذمت کی گئی، لیکن ان رہنماؤں کے منہ میں ککڑیاں پڑی ہوئی ہیں جنہوں نے اس واقعہ کی مذمت نہیں کی. اس واقعہ کیا یہ میاں چنو کے رہائشی، ضلع خانے وال کے رہائشی، یہ 7 بچے کیا قوم کے بچے نہیں تھے؟ اگر ان کے پاس روزی روٹی ہوتی تو وہ سینکڑوں میل جا کر گوادر میں ایک حمام پر کام کیوں کرتے؟ ان سب باتوں پر غور کرنا ہوگا. لیکن ایسے دہشت گرد عناصر یاد رکھیں، قوم انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی جو بلوچستان اکثریت پسندی کی آڑ میں وہ اس میں جس انداز سے پنجابیوں کے خلاف ایسے اقدامات اٹھا رہے ہیں، یہ عناصر کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. پوری پاکستانی قوم کو یہ پنجابی کا قتل نہیں ہے، یہ پاکستان کا قتل ہے. اگر بلوچی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ بھی پاکستان کا نقصان ہے، سندھی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ بھی پاکستان کا نقصان ہے، کے کسی بھی فرد کو نقصان پہنچتا ہے تو وہ بھی پاکستان کا نقصان ہے. ایسے عناصر جو پاکستان کا کھا کر، پاکستان میں رہ کر پاکستان کے اندر صوبائی عصبیت کے بیج بو رہے ہیں، ایسے عناصر کے جو سرپرست ہیں ان کی بھی سرکوبی کرنی چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے عناصر کے خلاف حکومت پاکستان، پاک فوج اور دیگر سیکورٹی فورسز کے جو ادارے ہیں وہ اپنے آپریشنز تیز کریں، ان کو نیست و نابود کریں اور ان کی کمین گاہوں کو ایسی انداز میں تباہ کریں کہ کبھی یہ تصور بھی نہ کر سکیں کہ کسی بھی پاکستانی کو اس طرح شہید کیا جا سکتا ہے یا اس طرح قتل کیا جا سکتا ہے. سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ.